अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मदिन। इज़ा मातल इंसानु, जब इंसान फौत हो जाता है, इनक़ता अन्हु अमलुहु, तो इसके अमल का सिलसिला मुनक़ते हो जाता है। इला मिन सलासती, अलबत्ता 3 तरह के अमाल का सवाब जो है वो बस बदस्तूर जारी रहता है। इला मिन सदक़तिन जारियातिन, सदका जारिया, और इल्मिन युनतफ़उ बिही, और इल्म जिससे फ़ायदा उठाया जा रहा हो, और वालदिन सालिहिन यदउ लहू, और नेक औलाद जो इसके लिए दुआ करती रही हो। ये सही मुस्लिम की 1631 नंबर हदीस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब कोई इंसान फौत हो जाता है तो उसके अमल का सिलसिला जो है वो ख़त्म हो जाता है, वो काट दिया जाता है, मुनक़ते कर दिया जाता है, काट दिया जाता है, ख़त्म कर दिया जाता है। जो उसने किया वो वहीं पे बंद कर दिया जाता है, उसके नामा माल के रजिस्टर जो हैं वो बंद कर दिए जाते हैं। और क्या चीज़ उसके लिए जो है वो नेकी का सबब बनती है? 3 तरह के जो उसने दुनिया में रहकर अमल किए होंगे ना, 3 तरह के नेक अमल, वो सुने क्या हैं? 3 तरह के अमल उसके लिए जो हैं वो सदका जारिया बन जाएंगे। कौन से अमल हैं? एक सदका जारिया। सदका जारिया में क्या चीज़ है? उसने कोई मदरसे में पंखा लगवाया है, टोटी लगवाई है, पानी का कोई बंदोबस्त किया है, कहीं वाटर प्लांट लगवाया है, या कहीं उसने किसी गरीब को घर बना कर दिया है, कहीं गरीब को खाना दिया है, या कहीं कुआं खदवा दिया है। मतलब कि कोई भी ऐसा काम जो लोगों के मुसलसल इस्तेमाल में है ना, वो कर दिया, ये है सदका जारिया। और इल्म, वो इल्म जिससे फ़ायदा उठाया जा रहा हो, कि उसने एक बंदे को इल्म बताया है या पढ़ाया है, ठीक है, उसने किसी को हदीस बताई है या पढ़ाई है। बताई भी है तो वो शख्स खुद अमल करता है, उसके पे अपनी औलाद को अमल करवाता है या रिश्तेदारों को करवाता है। इसी तरह सिलसिला उसका चलता रहता है, ठीक है। वो जो है वो सदका जारिया बनता जाता है। तो एक वो चीज़ जो नेक औलाद है, जिसको आपने नमाजी बनाया होगा, जिसको कुरान की तालीम दी होगी, जिसको मदरसे की तालीम दी होगी, जिसको आपने कुरान हिफ़्ज़ करवाया होगा, जिसको कुछ अहादीस याद करवाई होंगी, जिसको कुछ कुरान की सूरतें याद करवाई होंगी, वो खुद पढ़ेगा, लोगों को पढ़ाएगा या सुनाएगा, या अपने बच्चों को पढ़ाएगा, या खुद भी उसकी तिलावत करेगा, तो ठीक है, वो तुम्हारे लिए सदका जारिया। वो जब जब पढ़ेगा तब तक तुम्हें सवाब मिलेगा। इल्म भी का यही फ़ायदा, जब तक वो उस बात पे अमल करता रहेगा, खुद पढ़ेगा, दूसरों को पढ़ाएगा, तो उसका सवाब तुम्हें पहुंचता रहेगा। नेक औलाद का भी ये है, वो जब आपके लिए हाथ उठा के दुआ करेगी, जब वो पढ़ेगी, जब वो किसी को पढ़ाएगी, जब वो खुद अमल करेगी औलाद, तब तुम्हें उसका जो है वो सवाब मिलता रहेगा। उसके बरअक्स क्या होगा? जिस बंदे ने कभी सदका किया ही नहीं होगा, अपने माल को समेट कर रखा होगा, जमा करता रहा होगा, जमा पूंजी बैंक में बैंक बैलेंस बनाता रहा होगा, जायदाद बनाएगा, वरासत बनाता रहा होगा, तो वो क्या होगा? आपको पता है, हमारा जब कोई भी रिश्तेदार फौत हो जाता है ना, उसको दफनाने के फ़ौरन बाद हमारे लोग बैठ के उसकी विरासत, उसके पैसे, उसके माल जायदाद की जो है ना वो तकसीम का सिलसिला शुरू कर देते हैं। और उनको ये नहीं पता होता कि ये उसने माल किस तरीके से कमाया है, हलाल तरीके से कमाया है या हराम तरीके से कमाया है, ये नहीं उनको पता। और ना ही उनको ये पता होगा कि वो बंदा बीमार था, उसको हमने पता करना था, उसकी हमने तीमारदारी करनी थी, तब तो वो उसका कुछ लगता ही नहीं होता। जब फौत हो जाता है तब वो उसका सब कुछ लगता होता है। उसकी सारी जायदाद उसको मिलनी चाहिए, उसके बहन भाइयों को विरासत में से हिस्सा चाहिए, उसके कुछ भी है बराबर का हिस्सेदार होता है हर शख्स।
لیکن اس بندے کو یہ نہیں پتہ ہوتا، مرنے والے کو، کہ یہ جو میں جمع پونجی اتنی جمع کر رہا ہوں یہ میرے مرنے کے بعد فوراً تقسیم ہو جانی ہے، میرے لیے کسی نے دعا کے لیے ہاتھ بھی نہیں اٹھانے۔ اس سے بہتر نہیں آپ جو جمع پونجی جمع کر رہے ہیں کریں، اپنی زندگی کے لیے کریں اس کو۔ اللہ نے کہہ دیا اس میں سے زکوٰۃ بھی دیا کریں۔ زیادہ اگر آپ طاقت رکھتے ہیں تو زیادہ خرچ کریں، نہیں تو مال کی زکوٰۃ دیں تاکہ مال پاک ہو جائے، آپ کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے بہتر عمل ثابت ہو۔ ٹھیک ہے، یہ ہوگا صدقہ جاریہ۔ اگر اس پیسے سے، زکوٰۃ سے بھی آپ نے سکول بنوا دیا، مدرسہ بنوا دیا، مسجد بنوا دیا، کوئی بھی اس میں چلنے والے انفلوئنسز آپ نے لگوا دیے، تو اس میں سے جو بھی کوئی چلتا رہے گا، کب تک چلتا رہے گا، کب تک وہ دوسروں کو فائدہ دیتا رہے گا نا، تب تک آپ کو ثواب ملے گا اس کا۔ ٹھیک ہے، اور دوسری بات کیا ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کو دین کا علم سکھائیں، اپنے بچوں کو دین کا علم سکھائیں، ان کو نمازی بتائیں، نماز بتائیں کہ بیٹا نماز پڑھیں۔ جب آپ نماز پڑھیں گے، لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو کہا کہ بیٹا نماز لازمی پڑھنا، نماز کو لازم پکڑ لو، اللہ کے راستے کو لازم پکڑ لو۔ جب آپ اپنے بچوں کو یہ نصیحت کریں گے نا تو وہ لازمی آپ کی بات کو توجہ دیں گے۔ آپ اپنی اولاد کو اس قابل بنائیں کہ آپ کی اولاد آپ کا جنازہ پڑھا سکے، آپ کی اولاد آپ کو غسل دے سکے، آپ کی اولاد آپ کے لیے دعا کر سکے، کسی علماء کو بلانے کی ضرورت نہ پیش آئے، کسی نہلانے والے کو بلانے کی ضرورت نہ پیش آئے کہ ہمیں تو نہلانے کا طریقہ نہیں آتا اپنے باپ کو، بیٹیاں کہیں ہمیں نہلانے کا طریقہ نہیں آتا اپنی ماں کو، یا ماں کہیں مجھے اپنی اولاد کو نہلانے کا طریقہ نہیں آتا۔ کیوں نہیں آتا؟ آپ مسلمان نہیں ہیں، آپ کلمہ گو نہیں ہیں، آپ اس پیارے نبی کی امت نہیں ہیں جس نے لوگوں کو باقاعدہ واش روم جانے کا طریقہ بتایا ہے، جس نے لوگوں کو واش روم بیٹھنے کا، اٹھنے کا، نکلنے کا، جانے کا طریقہ بتایا ہے۔ آپ کیوں نہیں سیکھتے دین سے؟ یہ دین محمدی ہے، یہ دین محمدی نے ہمارے لیے آسانیاں پیدا کی ہیں۔ دین میں کوئی مشکل نہیں ہے، دین میں کوئی سختی نہیں ہے۔ جو آپ سختی سمجھتے ہیں وہ دین ہے۔ آپ لوگ اپنے دین کو دین سمجھیں گے تو آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ دنیا میں کبھی بھی آپ کو ٹھوکر نہیں لگے گی، دنیا آپ کو کبھی نہیں ٹھکرائے گی جب آپ لوگوں کی باتوں پر توجہ دیں گے۔ لوگ کیا کرتے ہیں، لوگ ہمیں کیا کہیں گے، لوگ یہ کہیں گے میرا بیٹا ڈاکٹر نہیں بنا، میرا بیٹا انجینئر نہیں بنا، میری بیٹی ڈاکٹر نہیں بنی، میری بیٹی پائلٹ نہیں بنی، میری بیٹی پولیس افسر نہیں بنی۔ جب آپ لوگ یہ بات توجہ میں رکھیں گے تو نہیں، آپ اپنی بیٹی کو پولیس افسر بنائیں، پائلٹ بنائیں، ڈاکٹر بنائیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ قرآن بھی پڑھائیں۔ اپنے بچوں کو بتائیں بیٹا نماز پڑھنی ہے، نماز کا ترجمہ ہی ایٹ لیسٹ سکھا دیں کہ آپ جس اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہو اس کو کیا کہتے ہو، اس سے کیا مانگتے ہو۔ ان کو بتائیں بیٹا جب آپ جائے نماز پر کھڑے ہوتے ہیں تو آپ ڈائریکٹ اپنے اللہ سے بات کر رہے ہوتے ہیں، آپ اپنے اللہ کو پکار رہے ہوتے ہیں، اپنے اللہ کو اپنے دل کی بات سنا رہے ہوتے ہیں۔ تو بیٹا اس کا ترجمہ یاد کرو کہ ہم اللہ کو کیا بتا رہے ہیں، ہم اپنے اللہ کو کیسے پکار رہے ہیں، پکارنے کا طریقہ بتاؤ۔ جب نماز کا ترجمہ آ جائے گا نا ایٹ لیسٹ آپ کے بچوں کو، تو آپ کے بچے آپ کے لیے دعا ضرور ہوں گے، اور وہ آپ کے لیے آپ کے مرنے کے بعد تک، قیامت تک، حساب کتاب کے دن تک آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ اگر آپ کے بچوں کے موبائل میں فحاشی کی چیزیں ہوں گی، آپ کے بچوں کے پاس فحاشی کے اڈے ہوں گے، فحاشی کی باتیں کرتا ہوگا، فاحش گو ہوگا، تو وہ بھی آپ کے لیے قیامت تک ہی گناہ ملتا رہے گا آپ کو۔ اسی وجہ سے اپنے بچوں کی ری چیکنگ رکھا کریں کہ ہمارے بچے کیا کرتے ہیں، ہمارے بچوں کی جوانی کیسی ہے، ہمارے بچے نے جوانی میں قدم رکھا ہے تو وہ قدم کس طرف جا رہا ہے، وہ کہیں دلدل میں تو نہیں پھنس رہا ہمارا بچہ۔ اس دلدل سے نکالیں اپنے بچے کو، قرآن و حدیث کے رستے پر لائیں، تاکہ آپ کے مرنے کے بعد آپ کا بچہ آپ کے لیے دعا گو ہو، نہ کہ آپ کا بچہ آپ کے لیے جہنم کا رستہ بنائے۔ اپنے آپ کو جنت کے رستے پہ چلانے کے لیے، اپنے آپ کو جنت کے رستے پہ لے کر جانے کے لیے، جہنم سے بچنے کے لیے، شیطان کے شر سے بچنے کے لیے، اپنے بچے کی جو ہے نا آپ لوگ چیک آؤٹ رکھا کریں کہ ہمارے بچے کیا کر رہے ہیں۔ جب آپ چیکنگ بیلنس رکھیں گے اپنے بچوں کا تو آپ کے بچے یقیناً
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पर और अहकाम खुदावंदी पर ही चलेंगे इंशाअल्लाह। मैं तो अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आपके और मेरे बच्चों को दीन इस्लाम की तरफ मदऊ करे। अल्लाह ताला इनको तौहीद परस्त बनाए। जब तक बच्चे तौहीद परस्त नहीं बनेंगे, वालिदैन खुद नमाज नहीं पढ़ेंगे, बच्चों को चाहे आप तलकीन करते रहें, आप खुद उठें, मुसल्ले वज़ू करें, मुसल्ला जाए नमाज पर माँ भी खड़ी हो, बाप मस्जिद का रुख करे, तो बच्चों को साथ लेकर, जो लड़के हैं उनको बाप लेकर जाए, जो लड़कियां हैं वो खुद माँ के साथ नमाज जब देखा देखी पढ़ेंगी तो पढ़ने लग जाएंगी, नमाजी बन जाएंगी, तो वो आपके लिए सदका जारिया बन जाएगा। तो जब आप लोग फैशन के रास्ते पर चलेंगे तो आपके बच्चे यकीनन आपके रास्ते पर चलेंगे। तो मैं कहती हूँ जब अपने आप को चेंज करेंगे, वालिदैन को जन्नत का मर्तबा अल्लाह ने इसी वजह से नहीं दिया कि आप जन्नत के रास्ते पर चल रहे हैं, जन्नत आपके पाँव के नीचे है। जन्नत को इतनी आसान नहीं आपके पाँव के नीचे आ गई। हकूक़ पूरे करने हैं, बच्चों को इल्म सिखाना है, बच्चों को दीन बताना है। जब आप पूरी तरह से हकूक़ पूरे करेंगे तो तभी जन्नत आपके पाँव के नीचे होगी। इसी वजह से जन्नत देने के लिए या जन्नत हासिल करने के लिए अपने बच्चों को अपने लिए सदका जारिया बनाएं, नमाजी बनाएं, परहेज़गार बनाएं, मुत्की बनाएं। खुद बनेंगे तो इंशाअल्लाह वो भी बन जाएंगे। उम्मीद है कि आपको मेरी बातों की समझ ज़रूर आई होगी और आई होप कि आप इस पर अमल भी करेंगे और अल्लाह ताला मुझे भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए।